अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हमने अपने कल के काम का आगाज किया था हमने अपने कल के काम का आगाज किया था इंडक्शन ट्रेनिंग से। बल्कि कल हमने टाइप्स ऑफ ट्रेनिंग पढ़ी थी, ऑन द जॉब ट्रेनिंग, ऑफ द जॉब ट्रेनिंग, उनकी टाइप्स को लर्न किया था। इंडक्शन ट्रेनिंग हमने ये पढ़ी थी कि जब एक वर्कर हायर हो जाता है, वो नौकरी ज्वाइन कर लेता है, जॉब ज्वाइन कर लेता है, तो वो जॉब पे आ जाता है। अब जॉब पे आ गया तो फौरी तौर पे तो उससे सारे काम करने नहीं आएंगे, लिहाजा हमें उसकी कुछ मदद करनी पड़ेगी, हमें उसकी कुछ हेल्प करनी पड़ेगी ताकि वो इंडक्शन क्राइसिस से बच सके। तो हमने कहा था कि हम उसको थोड़ा सा हेल्प करेंगे कि वो अपने बेरिंग फाइंड आउट कर सके, हम उसको कोशिश करेंगे कि वो सोशलाइज हो सके, हम कोशिश करेंगे कि वो बिगिनिंग परफॉर्मेंस अच्छी दे सके, और हम उसके लिए ऑन गोइंग ट्रेनिंग अरेंज करेंगे। ये हमने जो है वो डिसाइड किया था। अब जहाँ तक सवाल है कि हमने कहा था कि जी हम नए रिक्रूटर को जो है वो ट्रेनिंग देंगे, उसके साथ साथ फिर उसकी एचआर मैनेजर से उसकी मीटिंग कराएंगे, और फिर जो है उसको कोवर्कर और हेल्थ एंड सेफ्टी ऑफिसर के साथ मिलाएंगे, एचआर मैनेजर के साथ मिलाएंगे, रूल्स प्रोसीजर बताएंगे, टेक्निकल चीज़ें बताएंगे, वगैरह वगैरह। उसके बाद हम आगे थे लर्निंग ऑर्गेनाइजेशन में, और हमने कहा था कि लर्निंग ऑर्गेनाइजेशन जो है वो नॉलेज जनरेट करती है, ट्रांसफ़र करती है, वो रिस्क लेते हैं अपॉर्चुनिटीज़ अवेल करने के लिए, और वो साइंटिफिक अप्रोच अडॉप्ट करते हैं हर मसले को हल करने के लिए। हमने कहा था कि वो एक्सपेरिमेंटेशन से घबराते नहीं हैं, वो पास्ट एक्सपीरियंसेस से सीखते हैं, दूसरों के एक्सपीरियंसेस से सीखते हैं, और अपने नॉलेज को ट्रांसफ़र करते हैं थ्रू आउट द ऑर्गेनाइजेशन एफिशिएंटली। तो ये जनाब हमने बात की थी लर्निंग ऑर्गेनाइजेशन पे, ये हमने सवाल हल किए थे। उसके बाद हम आखिरी बात कर रहे थे कि 5 लेवल ऑफ एवेल्यूएशन मॉडल पे बात कर रहे थे जो हैम्बलिन ने दिया है। और इसके अंदर हमने ये देखना था कि जब कोई ट्रेनिंग के बाद वापस जॉब पे आता है, यानी एक ट्रेनिंग जॉब पे आता है, तो हमें एक ऐसे अंदाज़ा होता है कि इसकी ट्रेनिंग बहुत अच्छी हुई है और इसने ट्रेनिंग से बहुत कुछ सीखा है। तो अगर हम ये जानना चाहते हैं, ये देखना चाहते हैं, तो हेमलिन कहता है इसके 5 डिफरेंट लेवल्स हैं, इससे अंदाज़ा हो सकता है। तो हम यहीं से शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रब्बि ज़िदनी इल्मा। तो हम ये कहते हैं कि ये 5 लेवल है। ये 5 लेवल में सबसे पहली चीज़ जो देखी जाती है वो ये देखी जाती है जनाब कि जो इंडिविजुअल है उसका ट्रेनिंग का रिएक्शन टू एक्सपीरियंस क्या है। रिएक्शन टू एक्सपीरियंस ये होता है कि हम ट्रेनिंग को कहते हैं कि जनाब आप जो हैं वो, वी से टू द ट्रेनिंग कि जनाब आपने ट्रेनिंग में क्या सीखा। तो ट्रेनिंग कहता है कि वो इस सर छोड़े पड़ा, ये तो टोटल वेस्ट ऑफ टाइम था, इट वॉज टोटली वेस्ट ऑफ टाइम, इट वॉज क्वाइट बोरिंग, नथिंग रिलेटेड विद द प्रैक्टिकल। तो इसका मतलब उसने कुछ भी नहीं सीखा, उसका रिएक्शन बता रहा है। लेकिन अगर मैं दूसरे किसी ट्रेनिंग से पूछता हूँ, कहता है सर दैट वाज अ ट्रेमेंडस ट्रेनिंग, आई एम वेरी इंस्पायर्ड एंड आई विल यूज दिस स्किल एटलीस्ट वंस। तो मैं समझता हूँ कि इस बंदे ने कुछ सीखा है। तो ट्रेनिंग का रिएक्शन ही बता देता है कि उसने क्या नया सीखा है, क्या नई चीज़ लर्न की है, क्या उसने अप टू डेट सीखा है। तो ये जो चीज़ है इससे पता लग जाता है कि उसने नया क्या सीखा। तो लिहाजा हम ये कहते हैं कि ये ट्रेनिंग्स का क्या है, एक्सपीरियंस है या उसका रिएक्शन है। यहाँ से हमें अंदाज़ा हो जाता है कि व्हाट आर द एक्चुअल यूजुअल फीडबैक। वहाँ से अंदाज़ा हो जाता है कि एक बंदा कहता है ट्रेनिंग दिलचस्प थी, मैं बड़ा इंस्पायर हूँ और मैं ज़िंदगी में इसमें ट्राई ज़रूर करूँ। और एक बंदा कहता है हमें वक्त का ज़्यादा था, बस सो के थक गए, ट्रेनिंग में इतनी बोरिंग थी। तो इसका मतलब उसने सीखा भी कुछ नहीं। तो पहली चीज़ तो वहीं से पता लगता है। दूसरी चीज़ जो है, दूसरा लेवल ये है कि हम ट्रेनिंग से सवाल करें कि अच्छा ये बताओ इस ट्रेनिंग में तुमने नया क्या सीखा है।
व्हाट इज न्यू यू लर्न, तो वो हमें कुछ नई बात बताता है कि जी मैंने तो इसमें ये बिल्कुल नई बातें सीखी हैं। पहले मुझे जो है ना ये लीनियर प्रोग्रामिंग आती थी, लेकिन इस समय मैंने लीनियर प्रोग्रामिंग जो सीखी है तो उन्होंने तो मुझे कंप्यूटर की मदद से सिंपलेक्स सॉल्यूशन सिखाया है। अब मैं समझता हूँ कि मैं वाकई लीनियर प्रोग्रामिंग को इस्तेमाल करके मैनेजरियल डिसीजन लेने में मदद हासिल कर सकता हूँ। हम कहेंगे हाँ यार ये कुछ नया सीख गया है। अब जरा देखिए दूसरा ट्रेनिंग जो पहले वाला था, मुझसे पूछता अच्छा यार क्या नया सीखा, वो सर कुछ भी नया नहीं था, वही लीनियर प्रोग्रामिंग, वही ग्राफ, वही ऑप्टिमल पॉइंट्स, वही कंस्ट्रेंट्स। तो वो इसका मतलब है नया तो कुछ भी नहीं सीखा इस बंदे ने। तो ये भी एक लेवल है, यहाँ से भी पता लग जाता है कि बंदे ने नया क्या सीखा है और पुराना क्या छोड़ गया है। इसलिए ये मैटर भी इम्पोर्टेंट हो गया। अब जो तीसरी चीज है वो है आपका चेंज इन जॉब बिहेवियर फॉलोइंग ट्रेनिंग, कि आपका जो जॉब बिहेवियर है उसमें ट्रेनिंग के बाद क्या तब्दीली आई। मैं मिसाल ले लेता हूँ, चलिए लेस्को के जो है एयर, अपने लेस्को के लाइनमैन की मिसाल ले लेता हूँ, मैं उसको एयरमैन कहने लगा। तो लाइनमैन की मिसाल ले लेते हैं। तो जनाब मैं उसे देखता हूँ कि वो पहले भी जो है वो बगैर ग्लव्स के, बगैर सेफ्टी किट के, बगैर पर्टिकुलर शूज़ के और बगैर सेफ्टी कैप के पोल पे चढ़ा होता था, आज भी वैसे ही चढ़ा हो। तो ट्रेनिंग से तो फिर कुछ भी नहीं मिला। क्या ख्याल है, ट्रेनिंग से तो फिर कुछ भी नहीं मिला, एवं वक्त का ज़िया किया उसने भी। क्या ख्याल है? हाँ अलबत्ता ये है कि अगर बिल फर्ज इस ट्रेनिंग के बाद वो बंदा जो है उसने काफ़ी आउटस्टैंडिंग किस्म के जो है रिजल्ट्स प्रोड्यूस किए हैं, तो हम ये समझते हैं हाँ यार इस बंदे ने जो है कुछ चेंज आया इसके रवैये में। मिसाल के तौर पे अब ये जो बंदा है ना जी, ये किट बड़े एहतियात से पहनता है, ये ग्लव्स पहने बगैर बिजली का काम नहीं करता, और ये सेफ्टी टूल्स इस्तेमाल किए बगैर कोई काम नहीं करता। तो कहते हैं हाँ यार अब ये जो बंदा है ना ये बिल्कुल ठीक काम कर रहा है। तो हम कहेंगे हाँ यार अब इसके बिहेवियर में चेंज आ गया है। इसी तरह हम देखते हैं कि ट्रेनिंग के बाद हमारा जो केमिकल का वर्कर है वो केमिकल को हैंडलिंग बड़ी केयर करने लग गया है, किट पहनने लग गया है, वेल्डर ग्लासेस बड़े अच्छे लगाने लग गया है, सेफ्टी गूगल्स के बगैर वो वेल्डिंग नहीं कर। तो ये है ट्रेनिंग का फायदा। और आम ऑफिस में एक बंदा है वो पहले प्रोफेशनलिज्म की केयर ही नहीं करता था, अब वो लैंग्वेज बड़ी चूज करके बोल रहा है कि यार मैंने ज़रा प्रोफेशनल लैंग्वेज यूज़ करनी है, और वो जनाब बड़ा ड्रेसिंग सेंस उसका चेंज हो गया है, वो लिबास बड़ा मुख्तलिफ पहनता है। तो इससे अंदाज़ा हो जाता है कि जी बंदा जो है ना उसके अंदर प्रोफेशनलिज्म आ गया है, कुछ बदल बदल गया है। और पहले हमेशा 5 4 5 6 मिनट लेट आता था, अब हमेशा जो है वो 5 7 मिनट पहले पहुंचा होता है। तो इसका मतलब ये है कि भैया इसके रिएक्शन में ज़्यादा तब्दीली आ गई है। तो दिस इज़ व्हाट के चेंज आया है इसके बिहेवियर। तो ये भी एक चीज़ आ जाती है। ठीक है जी। अब पहली चीज़ मैंने क्या बताई कि हम उससे पूछते हैं कि अच्छा भाई ट्रेनिंग कैसी रही, तो वो कहता है जी कि ट्रेनिंग तो बहुत अच्छी रही मेरी। तो एक तो ये चीज़ आ गई। दूसरी बात ये है कि ट्रेनिंग लर्निंग नया क्या सीखा, अच्छा जी मैंने ये सीखा। उसके बाद बात आ गई कि जी बिहेवियर में कोई रद्द बदल आया, तो हम कहते हैं हाँ यार वाकई ट्रेनिंग जो है वो काम कर रही है। अच्छा जी। अब जो चौथी चीज़ आ जाती है ना वो ये आ जाती है कि जनाब आप जो हैं वो फोर्थ वन ये है कि आप इम्पैक्ट ऑफ ट्रेनिंग ऑन ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स। बात ये है कि ऑर्गेनाइजेशन ने पैसा क्यों लगाया था ट्रेनिंग पे। तो भाई ऑर्गेनाइजेशन ने पैसा ट्रेनिंग पे इसलिए लगाया था कि ट्रेनिंग के नतीजे में ऑर्गेनाइजेशन की क्वालिटी बेहतर हो,
प्रोडक्टिविटी बेहतर हो और उसके नतीजे में प्रॉफिट बढ़े और एम्प्लॉय रिटेंशन हो। तो उन्होंने तो पैसा इसलिए लगाया था कि हमारा मुनाफा बढ़े। उनको हरगिज ये शौक नहीं था कि आपको खामखा लम्स भेजते या आपको आईबीए कराची भेजते और वहाँ जाके आप जो है 4-6 दिन खाना वाना खाते रिलैक्स करते। ये तो उन्होंने नहीं कहा था। उनका मकसद तो ये था कि ये पैसे लगा देते हैं, लेकिन इन पैसों के नतीजे में इनको इतनी स्किल्स आ जाएंगी, इतनी ट्रेनिंग आ जाएगी कि ये अपने आप को मज़ीद बेहतर कर सकेंगे और डिलीवर कर सकेंगे। उन्होंने तो इसलिए पैसा लगाया। तो अगर ऐसा है कि उन्होंने इसलिए पैसा लगाया था, तो फिर इसका मतलब ये हो गया भैया कि इसके दो एडवांटेजेस सामने आ गए। एक एडवांटेज ये सामने आ गया कि फर्म की प्रोडक्टिविटी बढ़ गई, प्रॉफिट बढ़ गया, मुनाफा बढ़ गया, कस्टमर सेटिस्फेक्शन बढ़ गई, ब्रांड इमेज बढ़ गया। तो ये सब कुछ क्या है? इट इज़ अ नेट गेन फॉर द ऑर्गेनाइजेशन। चौथा लेवल हो गया जी। पहला लेवल एम्प्लॉय ज़बानी कलामी बताए ट्रेनिंग कैसी रही। दूसरा, ट्रेनिंग ये बताए नया क्या सीखा। और तीसरी बात यह है कि उसके बिहेवियर में क्या चेंज आया। और चौथी बात यह है कि इसका नेट प्रॉफिट में क्या चेंज आया है। 4 बातें हो गई। अब बात आ गई जी पांचवी, और वो आ गई जी अल्टीमेट वैल्यू। अब आप कहेंगे सर प्रॉफिट हो गया, प्रोडक्टिविटी होगी, क्वालिटी होगी, अब अल्टीमेट वैल्यू कौन सी आ गई? अब ये जो अल्टीमेट वैल्यू है ये है ओवरऑल गुड इम्पैक्ट ऑन द ऑर्गेनाइजेशन। ओवरऑल वाइडर गुड इम्पैक्ट। वाइडर गुड इम्पैक्ट का मतलब है कि उस बंदे का रवैया को वर्कर्स के साथ बड़ा अच्छा हो गया, सुपरवाइजर के साथ अच्छा हो गया, वो बाहर जो है ऑर्गेनाइजेशन का इमेज बड़ा अच्छा प्रेजेंट करने लग गया। और उसके साथ साथ जो है उसने जनाब जो है वो ग्रेटर कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी फील कर रहा है। और वो माशरे का एक कॉर्पोरेट ग्रोथ सर्वाइवल की बात का सोचने लग गया है कि आगे क्या होना है और आगे ऑर्गेनाइजेशन कहाँ जाएगी और मैं इसको आगे ले जाने में क्या मदद कर सकता हूँ। तो ये बच्चों जो है ये है अल्टीमेट वैल्यू और ये इसकी है एग्जैक्ट वैल्यू जिसकी हम बात कर रहे हैं। और फिर वो ये नहीं कि सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन के लिए, माशरे के लिए भी एक वैल्यूएबल एसेट बन जाए, यानी माशरे को भी अच्छी वैल्यू डिलीवर कर सके। तो हम ये कहते हैं हाँ भाई ये है वो बंदा जो ऑर्गेनाइजेशन को रिक्वायर्ड था, ये है वो बंदा जो एक्चुअली नीडेड था हमारी ऑर्गेनाइजेशन को। तो ये है बच्चों जिसको हम कहते हैं अल्टीमेट वैल्यू। सो सबसे पहली बात तो ये जो है वो ये है कि ट्रेनी का रिएक्शन क्या है। दूसरी बात यह है कि ट्रेनी ने नया क्या सीखा है। तीसरी बात यह है कि उसके बिहेवियर में चेंज क्या है। इम्पैक्ट ऑफ ट्रेनिंग क्या है उसकी शख्सियत पे, और उसकी अल्टीमेट वैल्यू क्या है। ये 5 बातें हैं जिससे अंदाज़ा होता है कि उसने कुछ सीखा है या नहीं। यहाँ पे आके हमारा ट्रेनिंग वाला जो मामला है उसको हम वाइंड अप कर देते हैं। अगर आपको ये समझ आ गया है तो फिर हम कहते हैं कि ठीक है जी ये बात, इसको यहाँ वाइंड अप कर दें। तो मैं कमेंट बॉक्स में आपसे पूछता हूँ, अगर तो आपको समझ आया है तो यहाँ पे एक यस प्लेस कर दें, पता लग जाएगा। क्यों जी? वेटिंग इन द चैट बॉक्स। तो सामी कह रहे हैं कि ठीक हो गया। ठीक है भाई। वक्का वासिक बिन शाहिद कह रहे हैं, हसाम कह रहे हैं और मोहम्मद यासीन कह रहे हैं कि ये ठीक हो गया। तो ठीक है जनाब, मान लेते हैं, आप अगर कह रहे हैं तो मान लेते हैं कि सही है जी। तो जनाब इसको हम एग्री कर लेते हैं और हम ये अब हम स्लाइड भी फिर चेंज कर लेते हैं। ठीक होगी जी, स्लाइड चेंज कर लेते हैं। ये वाली स्लाइड हमें इतनी ही चाहिए थी, इनको हम बंद कर देते हैं जी। ये क्या हो गया यार, स्लाइड में बंद नहीं हुई। मैं ज़रा चेक करूँ किस चीज़ के साथ मैंने कनेक्ट तो नहीं किया।
अब जनाब शुरू करते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक। तो नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है जिसको हम शुरू कर देते हैं यहाँ से। सबसे पहले स्लाइड आपके सामने रखी है ताकि आपको पता तो चले बात क्या हो रही है। एक जो है हमारा पार्टिसिपेंट भी बढ़ गया है। देखें तो सही ये कौन सा पार्टिसिपेंट है जो आधे पौने घंटे बाद जिसको ख्याल आता है कि यार क्लास शुरू हो गई अब जाना चाहिए। है भाई, ज़रा देखें तो सही ये कौन सा पार्टिसिपेंट है जो हमारे पास लेट आता है। क्या है, वो तो घर से लेक्चर सुनना है जी, ऊपर से जो है वो भी लेट। तो ये जो नाम है वो मैंने पढ़ लिया है, मैं बोल नहीं सकता। नाम है क्यूट गर्ल और मुझे लग ही रहा है कि कोई लड़की नहीं है। चले एनीवे ठीक है, मान लेते हैं। एनीवे बेहतर ये है कि आप अपना नाम लिखें बजाय के क्यूट बॉय क्यूट गर्ल के हैं। राइट डाउन योर नेम, दैट्स बेटर। अच्छा जी, तो हम सबसे पहले तो बात करते हैं यहाँ से कि जनाब हमने आपके साथ बात यहाँ से शुरू की थी कि ट्रेनिंग जो है ना वो करंट जॉब के हवाले से होती है और ट्रेनिंग का ताल्लुक जो होता है वो शॉर्ट टर्म के साथ होता है और इसका ताल्लुक होता है स्किल्स प्रोवाइड की जाए ताकि डेफिशिएंसीज दूर की जाए। और जो डेवलपमेंट होती है ना जी, इसका ताल्लुक होता है फ्यूचर के साथ और लॉन्ग टर्म के साथ। इसमें ये देखा जाता है कि ऑर्गेनाइजेशन को फ्यूचर में क्या रिक्वायर्ड है। सो ट्रेनिंग इज फोकस्ड ऑन द शॉर्ट टर्म रन एंड डेवलपमेंट इज फोकस्ड ऑन द लॉन्ग रन। तो पहली चीज तो आपको ये जहन में रखनी चाहिए। लेकिन अब आगे चल के हम जो बात कर रहे हैं कि हमने ये एरिया पूरा कर लिया है, बेनिफिट्स क्या है ट्रेनिंग के, ट्रेनिंग की टाइप्स क्या हैं, लेकिन आज हम इस एरिया पे ज़्यादा फोकस है कि पर्सनल डेवलपमेंट क्या है, यानी और एम्प्लॉय की डेवलपमेंट पे ज़्यादा फोकस करना है और थोड़ा सा एचआर थ्योरीज के हवाले से ऑर्गेनाइज जो है लर्निंग थ्योरीज पे थोड़ी सी बात ऐड करना। तो लिहाजा आज का हमारा टॉपिक ये है। तो सबसे पहले हम लर्निंग थ्योरी एचआर थ्योरीज के हवाले से बात करते हैं। इसके अंदर आ गया कोप्स एक्सपीरियंशियल लर्निंग साइकिल। देखिए सबसे पहली बात तो ये है कि एक्सपीरियंशियल लर्निंग का ट्रेनिंग के साथ क्या ताल्लुक है। देखिए जब हम डेवलप करते हैं ट्रेनिंग करते हैं तो हमें इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखना चाहिए कि लोग किस मेथड से लर्न करना पसंद करते हैं, लोग किस मेथड से सीखना पसंद करते हैं। इट्स वेरी क्रूशल एंड इम्पॉर्टेंट थिंग्स दैट हाउ पीपल लाइक टू लर्न। तो ये हमारी ख्वाहिश होती है कि हमें ये पता हो कि लोगों का अंदाज़ा कर सकें कि वो लर्न किस अंदाज से करते हैं। अब जाहिर है ज़्यादातर लोग जो हैं आज के ज़माने में उनकी ख्वाहिश होती है कि हम जो लर्निंग करें ना वो हम लर्निंग करें एक्सपीरियंस की बुनियाद पे, तजर्बे की बुनियाद पे। तो ज़्यादातर लोग आजकल के जिस बुनियाद पे लर्न करते हैं उसको हम कहते हैं एक्सपीरियंस, यानी एक्सपीरियंस तजर्बा करके। अब इस तजर्बे के हवाले से मैं आपको जो है अपने एक पुराने दोस्त का वाक़या सुनाता हूँ जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि इंसान लर्निंग कैसे करता है। देखिए मैं एक दफ़ा उन्हें कुर्बानी के हवाले से ईद उल अज़हा के मौके पर पूछना था कोई सवाल जिसके लिए मौलाना साहब से मिलना था। तो मौलाना साहब एक कौंसल बना के बैठे हुए थे, उनके चारों तरफ ये मौलाना साहब, उनके चारों तरफ उनके मुरीद बैठे हुए और स्ट्रेटेजी बना रहे थे मौलाना साहब के जी ईद पे खाने ज़्यादा इकट्ठी कैसे होंगी। तो वो इस पे भी स्ट्रेटेजी बना रहे थे और ये साहब ने क्या किया, जो हमारे दोस्त हैं इन्होंने जनाब ये किया कि मौलवी साहब के मामलात में मोहर हो गए और आके जंप करके ना यहाँ से दरमियान में आके बैठ गए और मौलवी साहब से कहा जी पहले तो मेरी बात सुने बाकी बातें छोड़े। अब मौलवी साहब को आ गया जी गुस्सा। उन्होंने ज़ाहिर है गुस्सा तो फिर आपको पता है गुस्सा तो उन्होंने करना था। तो मौलवी साहब को आ गया गुस्सा। तो मौलवी साहब ने कहा जी बात ये है कि तुम्हारी ये जुर्रत कैसे हुई। उन्होंने कहा जी कि स्टूपिड, अनकल्चर्ड, अनसिविलाइज्ड, गेट लॉस्ट। वो बड़ा हैरान हुआ कि मौलवी साहब को इतनी अंग्रेजी कैसे आती है। इसलिए मौलवी साहब ने ये समझा कि बंदा पढ़ा लिखा है, इसको उर्दू समझ आनी नहीं, इसको अंग्रेजी में दफा करूंगा तो जाएगा। खैर जी क्या हुआ कि वो जनाब उठ के आ गए। हाँ जी, जनाब उठ के तो आ गए
اب میں چپ کر گیا. میں نے کہا اچھا بھائی ٹھیک ہے جو ہے سو ہے, کیا کیا جا سکتا ہے, دنیا ہے یہاں سب کچھ چلتا ہے. تو جناب وہ میرے پاس آئے روتے روتے, لیکن ہوا یہ کہ اصل میں راستے میں انہوں نے دیکھا کہ انہوں نے ایک تجربہ کیا ہے, ہیونگ ایکسپیرینس, تجربہ کیا نا, بستی تو ہوئی ہے, فیلنگ تو ہوئی, انہوں نے ریویو کیا اپنے ایکسپیرینس کو, اور پھر نتیجہ حاصل کیا کہ ان کا رویہ اپنا غلط ہے. ہونا یہ چاہیے تھا کہ انہیں تمیز کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے تھا, انہیں چاہیے تھا وہ یہاں سٹے کرتے, سرکل سے پیچھے. اور جب سرکل انہیں اپنے اندر ایڈجسٹ کر لیتا تو وہ اپنی باری کے انتظار پہ بات کرتے, تو یہ آئندہ کے لیے ان کی جو ہے وہ نیکسٹ پلاننگ بن گئی کہ اب جب بھی ایسی صورتحال ہوگی میں محفل میں موخر نہیں ہوں. اس سے ثابت ہوا کہ انسان جو ہے نا جی وہ تجربے سے سیکھتا ہے, ایکسپیرینس سے سیکھتا ہے. یعنی ہیومن لرن فرام ہز اور ہر ایکسپیرینس, انسان جو ہے وہ تجربے اور مشاہدے سے لرن کرتا ہے. ایک بات تو ہمیں یہ سمجھ آ گئی. دوسری چیز جو سمجھ میں آنے والی ہے اور دوسری چیز جو ہے وہ انڈرسٹینڈ کرنے والی ہے, وہ بھی بڑی اہم بات ہے. پھر تھوڑے دن بعد ایک اور تجربہ ان کو ہوا. وہ کیا ہوا جی, ان کو ایک شادی کا کارڈ آ گیا. تو یہ شادی پہ دوڑ پڑے, سننے میں آیا کہ جی وہاں جو ہے نا بڑا اچھا کھانا پکنا ہے, ولیمہ ہے کی پارٹی ہے, تو وہاں کباب بھی ہوں گے, وہاں پہ جناب جو ہے روسٹ بھی ہوگا, اور وہاں پہ مٹن کڑھائی بھی ہوگی, اور پھر آخر میں جو ہے جی پیٹھے کا حلوہ ملے گا میٹھے میں, اور پھر اس کے بعد آئس کریم بھی ہے, اور سنا ہے کہ پان والا بھی بیٹھا ہوگا. جناب کو تو جناب سوچ گئی کہ نہیں یار شادی پہ جانا ہے, تو پہنچ گئے شادی پہ. اب وہاں جا کے انہوں نے کیا تجربہ کیا کہ لوگ کھانا ڈال رہے تھے, یہ کیوں میں کھڑے نہیں ہوئے, انہوں نے دو بندوں کو دھکا مارا, جمپ کر کے آگے آئے, لوگ بیچارے پیچھے ہو گئے ڈر کے. انہوں نے کھانا ڈیلا اپنی پلیٹ میں, کچھ لوگوں پہ گرا, کچھ یہ کہ پلیٹ اور جو ہوتا ہے جی ڈش اس میں فرق کوئی نہ رہا. پھر لوگوں نے کہا اسٹوپڈ, انکلچرڈ, انسیولائزڈ. لو جی یہ ہوا کہ وہاں بھی یہ بیچارے کھانا وہیں رکھ کے آگے پلیٹ, سوچ میں پڑ گئے کہ یار ہوا کیا ہے. آج پھر تجربہ کیا ہے, آج پھر فیلنگ کر رہے ہیں, ریویو کر رہے ہیں ایکسپیرینس کو کہ ایکسپیرینس کیا تھا, اور پھر نتیجہ حاصل کر رہے ہیں ایکسپیرینس سے, اور اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ کام ہی غلط کیا. کیوں میں ویٹ کرنا چاہیے تھا, باری آنے پہ کھانا لینا چاہیے تھا, اور کھانا اتنا لینا چاہیے تھا جتنا کھانا ہے, اور اگر کم پڑتا تو دوبارہ لے لیتے. یعنی تھوڑا تھوڑا لے کے 10 دفعہ بھی کھاتے تو اس ڈزنٹ لک بیڈ. بٹ ایک ہی دفعہ 10 دفعہ کا کھانا ڈال لینا تو بالکل ایسے ہی ہے جیسے کہ ایک انسان کو کبھی کھانا ملا ہی نہیں. بات بھی ٹھیک ہے, تو وہ نیکسٹ وہ سوچتے ہیں کہ آئندہ میں شادی پہ جاؤں گا نا تو میں ایسے ہی بیہیو کروں. نتیجہ یہ ہوا کہ جی اس طرح انسان تجربے سے سیکھتا چلا جاتا ہے, اس کو کہتے ہیں ایکسپیرینشل لرننگ. لیکن اس کا بڑے احتیاط سے اس نے ایڈ اپ کیا ہے کہ ہیونگ این ایکسپیرینس, اس کے بعد ریویوئنگ ایکسپیرینس, اور اس کے بعد پھر کنکلوژن, اور پھر پلاننگ نیکسٹ ایکشن پلان جو بھی آئے گا, آپ کہہ لیجیے پلاننگ دا نیکسٹ اسٹیپ, کہ اگلا اسٹیپ کیا ہوگا. انسان اس سائیکل سے گزرتا رہتا ہے جی, اور اس سائیکل سے گزرتے گزرتے اس کی ساری زندگی گزر جاتی ہے جس میں وہ اپنے لرننگ کے عمل میں رہتا ہے اور وہ چیزوں کو سیکھتا رہتا ہے. یہ انسان کی فطرت ہے جی, وہ انسان سیکھتا ہی ایسے ہی. لیکن سٹیپ کا بڑا وہ دھیان رکھیں کہ ہیونگ این ایکسپیرینس, ریویوئنگ ایکسپیرینس, کنکلوڈنگ فرام ایکسپیرینس, اینڈ پلاننگ نیکسٹ ایکشن پلان. تو اب سب سے پہلی بات تو یہ آ جاتی ہے کہ جناب کیا یہ بات آپ سب بچوں کو سمجھ میں آئی ہے یا نہیں. ٹھیک ہے بیٹا, اگر سمجھ آ گئی ہے تو ایک یس لکھ دیجئے, بس باقی نہیں کچھ چاہیے مجھے. سر چاٹا ہو ہی نہیں رہا, پتہ نہیں ڈسیبل ہے تھے. کیا ہوا بچے؟
सर वो SMS नहीं हो रहा, पता नहीं क्यों, कोई इशू है आई थिंक। चैट डिसेबल है ये सर, डिसेबल। ये सर डिसेबल है। चैट डिसेबल सही किया बेटे। मैं किसी को कुछ कहूँ तो यू शुड नॉट रेड एनी कमेंट्स। वो एक बेटी है, वो लेक्चर यस सर। सुनने आई है। मतलब मैंने उन्हें पॉइंट किया कि आप अपना नाम लिख दें तो ज़्यादा अच्छा है। तो the someone else is not suggested to comment on it, so that is why कि वो फिर उन्होंने चैट बंद कर दी होगी। एनीवे चलो, तो हम एडवन साहब से रिक्वेस्ट करते हैं कि यार चैट ऑन कर दो, इससे हमें कमेंट्स लेने में आसानी रहती है। आई एम सॉरी, मैंने गलत बोल दिया, मुझे नहीं बोलना चाहिए था। अच्छा खैर समझ आ गई है सर। ठीक है, गुड हो गया जी। बस मैंने कहा साथ में कोऑर्डिनेटर साहब को कॉल मिलाऊं, अगर वो ऑफिस में है तो हमारी चैट ऑन कर दे। यस अच्छा बच्चों, तो एक बात ये, अब आप माइक बंद कर दीजिए। तो मैं, अगर आपको समझ आ गया तो फिर मेरे ख्याल में हमें आगे बढ़ना चाहिए और सवालात पुट करने चाहिए। यस सर। सबसे पहला सवाल मेरा जो है वो आपके साथ ये है कि जनाब, Cobbs has suggested that there are 4 stages in the learning process. Which one of these, which one, which one is not the one of these, जो नहीं है। अब इसमें ये ढूंढना है जो नहीं है। अब ये भी एक इशू है कि कौन से वाला नहीं है। तो मैं आप सब बच्चों के दिल की बात समझ गया हूँ। एक्सपीरियंस था, एक्शन था, रिफ्लेक्शन था, ये भी था। वहाँ पे नहीं, डी नहीं, लास्ट वन नहीं है सर। लास्ट नहीं था। अच्छा, लर्निंग साइकिल को हम कहेंगे क्या? द लर्निंग साइकिल इज डेवलप्ड बाय डेविड कॉब, इज अ प्रोसेस फॉर डैक। कौन सा डैक लर्निंग? एक्सपेरिमेंटल। जी जी, क्या बोला आपने? सर एक्सपेरिमेंटल, ये बी नंबर ऑप्शन है। बिल्कुल सही है। देखिए नाम उसका एक्सपीरियंशियल है, ये लिखा हुआ Cobb's experiential learning cycle, ये लिखा है एक्सपीरियंशियल। बिल्कुल ठीक है, एक्सपीरियंशियल। अच्छा जी, अब ये स्टेजेस ऑफ कोब्स एक्सपीरियंशियल लर्निंग साइकिल आर फॉलोइंग। इसमें से तरतीब कैसे ठीक करें? एक ऑप्शन ऐसी है जो सही तरतीब बता रही है, बाकी ऑप्शंस हमें सही तरतीब नहीं बता रही है। जी बच्चों, तो हम किसको सही मान? सर आई थिंक ए। चलो जी, ए को सही मान लेते हैं। कैसे ए को सही मानेंगे? उसकी वजह यह है कि ए के मुताबिक देखें तो सबसे पहला जो है वो है एक्सपीरियंस, नंबर 1। ठीक है जी। नंबर 2, रिफ्लेक्शन ऑन एक्सपीरियंस। नंबर 3 is conclusion, and number 4 is आइंदा का लाहे अमल या नेक्स्ट एक्शन प्लान। तो ये है कोप्स के तरतीब। अच्छा बच्चों, तो एक तो चीज ये हो गई। तो एक तो मुझे ये HR थ्योरी शेयर करनी थी, इसके अंदर लर्निंग है, और लर्निंग का ट्रेनिंग से क्या ताल्लुक है कि हमें लोगों को सिखाने के लिए ना थ्योरी में सिर्फ फोकस नहीं करना, कोई ऐसा तरीका अख्तियार करना है कि लोग तजर्बा करके सीखें ताकि उन्हें याद रहे हाउ टू गेन इट। अब मसला आ गया क्या जी? पर्सनल डेवलपमेंट प्लान। देखिए, पर्सनल डेवलपमेंट प्लान का जहाँ तक ताल्लुक है, जैसा कि उसके नाम से ही जाहिर है कि आपने लिखा है क्या? आपने लिखा है पर्सनल। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जी। अच्छा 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 अच्छा, ऐसा है जी कि एक मिनट में ज़रा आपकी बात सुनता हूँ। मैं ज़रा ऑनलाइन लेक्चर पे
جی بچے اٹینڈنس بیٹا سب کی ہوگی. میں جو ہے آپ جتنے بھی اٹینڈنس ہیں سب کی اٹینڈنس لگاؤں گا, اور اس کے اندر جو ہے وہ مطلب آئی ول سینگ ٹو دس کہ بچوں کی اٹینڈنس سب کی لگائیں گے. جی کیوں نہیں لگائیں گے, اور اگر کوئی فیمیل آ جائے گی تو ان کی بھی اٹینڈنس لگا دیں گے, کوئی ایسی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, تو سے ڈیٹ کے سب کی اٹینڈنس ہم لگائیں گے. ٹھیک ہے, ایمن شہزاد, ٹھیک ہے تو لگا دیں گے, سب بچوں کی لگائیں گے جی اٹینڈنس. میرے پاس رجسٹر انہوں نے دیا ہوا مجھے, تو میں اس پہ مارک کرتا ہوں اور پھر ان کو سینڈ کر دیتا ہوں, تو اس لیے اٹینڈنس لگے گی. اچھا بچوں, اب اپنی بات کے اوپر ہم فوکس کرتے ہیں, واپس آتے ہیں اپنی بات پہ. بھی بات یہ کر رہے تھے کہ انالیسس کر رہے تھے کہ کرنٹ پوزیشن کا, کیونکہ یہاں بات ہو رہی ہے پرسنل پہ. کس پہ بات ہو رہی ہے؟ پرسنل پہ. تو پرسنل کا مطلب یہ ہوا کہ پرسنل ڈیولپمنٹ پلان, یعنی کہ یہ ایک بندے کا جو ہے الگ سے پلان ہے. یہ ایسا پلان نہیں ہے کہ ایک پلان بنا کے 15-20 مینیجر کو دے دیا ایک جیسا, نہیں. از اے پرسنل ڈیولپمنٹ پلان. یہ فرد کے لحاظ سے یعنی ویری فرام انڈیویجول ٹو انڈیویجول. اس سے یہ بھی بات ظاہر ہوتی ہے کہ یہ کریئر کی شروع کی سٹیج میں نہیں ہے, یہ کریئر کی تھوڑی سی لیٹ جوائننگ سٹیج یا تھوڑے سے ایڈوانسمنٹ کے بعد کہیں جا کے شروع ہوتا. تو اگر ہم یہاں سے بات کا آغاز کریں تو ہم سب سے پہلی چیز جو سمجھتے ہیں وہ یہ ہے کہ اگر ہمیں کسی کا پرسنل ڈیولپمنٹ پلان بنانا ہے تو اس کی اس وقت کی جو سچویشن ہے اس کا اندازہ کرنا بہت ضروری ہے کہ اس وقت اس کی سچویشن کیا ہے, اس وقت اس کے حالات کیا ہیں. اس کے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ کیا طریقہ کار اڈاپٹ کیا جاتا ہے. تو کہتے ہیں جی اس کے لیے جو طریقہ کار اڈاپٹ کیا جاتا ہے وہ یہ کیا جاتا ہے کہ عام طور پہ ہم جو ہے وہ ایک سواٹ انالیسس کرتے ہیں. یہ جو سواٹ انالیسس ہے اس کے اندر ہم بندے کا سواٹ انالیسس کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر اسٹرینتھ کس طرح کی ہے, اس کے اندر ویکنیسز کس طرح کی ہیں. اچھا, اور اس بندے میں یعنی اس کے لیے اپرچونٹیز کیا ہو سکتی ہیں, اس کے لیے تھریٹس کیا ہو سکتی ہیں. تو ہم بندے کی اسٹرینتھ دیکھتے ہیں کہ جی دیکھتے ہیں, جیسے میں آپ کی بات مثال لے لیتا ہوں کہ جی آپ میں سے کوئی بچہ ہے, جیسے فرض کر لیجئے کہ یہ محمد یاسین ہے. جی یاسین صاحب جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ یاسین صاحب کی لاجک بہت اچھی ہے. جی اچھا جی, یاسین صاحب کا میتھمیٹکس بڑا حال ہے. جی اچھا جی, لیکن یاسین صاحب کی جو ہے وہ لینگویج اسکل اتنی اچھی نہیں ہے. یہ تھوڑا سا ان کے ساتھ مسئلہ ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ سی ایم اے کوالیفائڈ ہے, یہ اکاؤنٹنٹ بڑے اچھے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ کریئر میں کچھ زیادہ ایڈوانس کرنا چاہتے ہیں, اور میں ان سے پوچھتا ہوں اچھا جی آپ کس چیز میں زیادہ انٹرسٹ لیتے ہو. کہتے ہیں جی میں اسٹاک ایکسچینج کو بڑا اچھا سمجھتا ہوں, میں فور کاسٹنگ بڑی اچھی کر لیتا ہوں کہ یہ چیز اپ جائے گی, یہ ڈاؤن جائے گی, یا کیا انڈیکس میں میرا بڑا انٹرسٹ رہتا ہے. تو میں یہ سمجھ جاتا ہوں کہ جناب یہ جو بندہ ہے نا, اس کی اسٹرینتھ اور جو اس کے حالات ہیں یہ بتا رہے ہیں کہ یہ بندہ جو ہے نا یہ کچھ ایڈوانس کریئر سرچ کر رہا ہے کہیں انالیسس والی سائڈ. چلیں اینی وے, لیکن اس وقت سچویشن یہ ہے کہ جب ہم دیکھتے ہیں جس فیلڈ میں یہ بندہ کام کر رہا ہے تو نظر یہ آتا ہے کہ اس فیلڈ میں اس وقت صرف زیادہ ایکٹیو ایشین نظر آتے ہیں اور افریقن نظر آتے ہیں. اکاؤنٹنسی میں یورپین اور امریکن کا انٹرسٹ, اور یہ سینٹرل جو ہے آپ کہہ لیجئے کہ جو مڈل اور جو ایجنگ یورپین سٹیٹس ہیں, مالٹا ہو گیا, اس کے علاوہ سائپرس ہو گیا, اس سائڈ کی جو لوگ ہیں ان کا بالکل کوئی انٹرسٹ نہیں لگ رہا ان سبجیکٹس میں. وہ زیادہ تر پیور سائنس میں کام کرتے ہیں, امریکن اور برٹش, اور زیادہ تر ان کا جو انٹرسٹ دیکھنے میں آتا ہے وہ آتا ہے اس کے اندر میوزک, آرٹ اور اس طرح چیزوں. تو بڑا اچھا سکوپ ہے جی کہ اس فیلڈ میں لوگ ذرا کام ہے. اچھا, لیکن دوسری طرف اگر ہم دیکھتے ہیں تو تھریٹس بھی ہیں. تھریٹس آج کل یہ ہیں کہ بہت ساری یونیورسٹیز جو ہیں اس طرح کے پروگرام بنا رہی ہیں جو مقابلے پہ لا رہی ہیں. آئی بی اے ہے, نمس ہے, بڑے اچھے فرم میں فائنینس مینیجر لے کے آ رہے ہیں. لیکن ہمیں ان سب کی بنیاد کے اوپر سواٹ انالیسس کرنے کے بعد آپ کے لیے کوئی کریئر کا انتخاب کرنا ہے,
آپ کے لیے کوئی آبجیکٹیوس گول سیٹ کرنے ہیں، اور وہ گول جو ہے وہ ظاہر ہے مجھے تو آپ نے دیکھا ہوا ہے میری طرح کہ نہیں میں اپنے آپ کو اسمارٹ کہوں تو آپ کچھ بول لگائیں گے میرا جی آپ کی طرح ہونی چاہیے، اسمارٹ ہونی چاہیے، اسپیسیفک ہونے چاہیے، میجریبل ہونے چاہیے، ایگریڈ ہونے چاہیے، ریئلسٹک ہونے چاہیے، ٹائم باؤنڈیڈ ہونے چاہیے۔ تو وہ کیا جی کہ آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے سر میں ڈن کر لیا کہ میں نے فائنینشیل انالیسز میں ٹاپ کلاس سرٹیفکیشن کرنی ہے، تو میں کروں گا سرٹیفائڈ فائنینشیل اینالسٹ آفٹر سی ایم، سرٹیفائڈ بہت سارے لوگوں نے کیا بھی ہوگا سرٹیفائڈ فائنینشیل اینالسٹ بنوں گا۔ میں کہتا ہوں ٹھیک ہے آپ سی ایف اے کر لیں، اب اس میں لگیں گے 3 سال، کچھ پیسے فرم دے گی، کچھ پیسے آپ لگائیں گے، فنڈنگ کریں گے، تو جناب ہم نے اسپیسیفک نہیں کر لیا، میجریبل بھی ہے کہ کتنی ایفرٹ لگے گی، ایگریڈ بھی آپ نے بھی ایگری کر لیا، میں نے بھی کر لیا، ریئلسٹک بھی ہے، دنیا کرتی ہے، ایسا بھی ناممکن کام نہیں ہے، اور ٹائم باؤنڈیڈ بھی ہے کہ 3 سال میں یہ کام ہو جائے گا۔ تو یہ ہے جناب آپ جو کہہ رہے ہیں سیٹ گولز۔ اب 2 کام ہو گئے، انالیسز ہو گیا، اسٹریٹجی گول ڈیفائن ہو گیا، اب ایکشن پلان بنانا ہے۔ اب ایکشن پلان یہ ہے کہ یہ سکلز کہاں سے لیں گے ہم، تو اس کے لیے ہمیں کوئی انسٹرکٹر یا انسٹیٹیوشن ڈھونڈنا ہوگا جو سی ایف اے کیا ہو، پرانا کوئی ٹیچر ہو، جانتا ہو ان کاموں کو، ہمیں سمجھا دے۔ اس کے لیے کوئی ٹائم سکیل بھی بنانا پڑے گا، کب ٹائم نکالیں گے، کہاں بیٹھ کے پڑھیں گے، کتنا بجٹ لگے گا، اور اس کے لیے میتھڈ بھی ڈیفائن کرنا پڑے گا جس میں میں چیک کروں گا آپ کے ٹیسٹ اور آپ کی پرفارمنس کہ آپ اس کے اوپر مسلسل کوئی کام کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے، کہ ایسی آرگنائزیشن کے وسائل ضائع کر رہے ہیں۔ تو یہ بھی تھوڑا سا مجھے چیک تو کرنا پڑے گا نا، اب اتنا پیسہ لگا رہے ہیں ہم لوگ تو ہم چیک تو کریں گے۔ تو یہ ہو گیا آپ کا پرسنل ڈیولپمنٹ پلان، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ آپ کو سمجھ آ گیا، کیا خیال ہے؟ اب اس کی جو سمجھ آ گیا ہے، اگر یہ سمجھ آ گیا تب تو چیٹ باکس آن ہو گیا نا جی۔ تو اب ذرا دیکھتے ہیں کہ آپ اس کے اندر کتنے یس ڈالتے ہیں کہ سمجھ آئے۔ جی بچوں صحیح ہو گیا جی، سامی کا آ گیا یس سر، باقی بچوں نے یس نہیں ڈالا یار، ایک یس لکھی دو۔ وقاص بن شاہد اور یاسین بھی کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے۔ اچھا بچوں ٹھیک ہو گیا، اب ہم کرتے ہیں یہ بات کہ جی اس کے اوپر بھی ایک ایم سی کیو سالو کر دیجیے۔ What name is given to the process whereby an individual defines objective، پہلے objective define کرتا ہے، پھر formulate کرتا ہے action plan for learning۔ تو یہ اس میں سے کون سی چیز ہے؟ تو آپ بچے یقیناً سمجھ گئے ہوں گے کہ جب اتنا زبردست کام کرنے کے بعد کوئی بندہ جو ہے وہ یعنی فارمولیٹ بھی کر رہا ہے ایکشن، تو اس میں سے کون سا آپشن لینا ہے آپ نے؟ جی بچوں آپشن نظر نہیں آ رہا کہیں یار، پھر چیٹ باکس بند تو نہیں ہو گیا آپ کا؟ کہہ رہے پھر کہنا پے گا بولو تو صحیح کتنے رہ گئے ہو؟ ڈی آپشن ٹھیک ہوگی بات، کہیں ایسا تو نہیں میں اکیلا ہی بول رہا ہوں باقی سارے کمپیوٹر لگا کے بھاگ گئے؟ اچھا بچوں تو اب جناب جو ہے یہ ڈی آپشن صحیح ہے، مان لیتے ہیں یہ صحیح آپشن ہے۔ اچھا بچوں 5واں سوال، اسٹیجز آف پرسنل ڈیولپمنٹ پلان کون سی والی ہے اور صحیح کون سی ہے؟ شاباش۔ تو سامنے کہہ رہے ہیں کہ ڈی صحیح ہے، جس کے اندر سب سے پہلے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے سوٹ انالیسس کرنا ہے، پھر گول سیٹ کرنے ہیں، اور پھر ڈرا اینڈ ایکشن پلان۔ صحیح ہو گئی۔ اچھا جی اب ہم 3 ڈیولپمنٹ ٹیکنیکس پہ بات کرتے ہیں، اور جیسے ہم یہ 3 ڈیولپمنٹ ٹیکنیکس مکمل کر لیتے ہیں تو مسئلہ حل۔ سب سے پہلے جی مینٹورنگ۔ مینٹورنگ ایک ایسی ایکٹیویٹی ہے جس میں کوئی بندہ فیلڈ میں نیا نیا آتا ہے اور ہم اس کو گائیڈ کرتے ہیں کہ اس فیلڈ میں وہ کس طرح سے سکسیس حاصل کرے گا۔ اب ظاہری بات ہے جب آپ اس فیلڈ میں نئے آئیں گے، کسی بھی فیلڈ میں آپ نئے جائیں گے تو آپ کو کتابوں سے جو پڑھا ہے ایگزیکٹ وہ چیز نہیں ملے گی فیلڈ میں، جو
जर्नल से पढ़ा है, रिसर्च से पढ़ा, वो चीज़ें नहीं मिलेंगी। जाहिर है प्रैक्टिकल और चीज़ और किताब और चीज़ है। तो यहाँ 3 बातें होंगी। कोई इंसान अपनी ज़िंदगी का तजर्बा, मुशाहिदा और हिकमत आपके साथ शेयर करेगा। इसका मतलब है वो कोई यूनिक नॉलेज शेयर करेगा जो कि आप आम हालात में, जो कहा जाए कि हर इंसान के पास कम से कम कॉलेज, यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूशन लेवल पे तो नहीं होता। तो ये फील्ड और इंडस्ट्री का यूनिक नॉलेज होता है, ना किताबों से मिलता है, ना जर्नल से मिलता है, ना अखबारात से मिलता है। ये उसी बंदे से मिलेगा जिसने उस फील्ड में खूब मार खाई। तो एक बात तो ये होगी। दूसरी चीज होगी वो क्यों ऐसा करेगा। जाहिर है आपको सस्टेन पार्टनरिंग रिलेशनशिप उसके साथ बनाएंगे कि सर ये काम मुझे सिखाएं, आपका काम मैं किया करूंगा, उसका भी कोई फायदा होगा तो करेगा ना। और आखिरी चीज ये है कि इसके अंदर को मेजरेबल बेनिफिट्स भी तो होगा ना। यकीनन बगैर बेनिफिट के तो कोई काम नहीं होता। डेफिनेटली कोई ना कोई बेनिफिट तो होगा, तो बेनिफिट के बगैर तो कोई काम नहीं होता। लिहाजा आप जो है वो किसी मेजरेबल बेनिफिट की खातिर ये काम जो है वो करेंगे। तो इसको हम कहते हैं, ये है मेंटोरिंग। ये क्या है? ये मेंटोरिंग। तो अब पहली बात तो ये आ गई। तो ये ठीक है कि एक बंदे का तजुर्बा 20 साल का है, आप फर्स्ट टाइम उसे मिले हैं, वो ऐसी बातें बताता है कि आप पहले दिन ही जब अगर समझ आ जाए महीने 2 में उसकी बातें, तो आपके पास 10 साल का तजुर्बा ट्रांसफर हो गया ना पहले। यानी अभी आप यंग ही हैं तो उसकी सारे तजुर्बे और मुशाहदे आपने सीख लिए। तो जो चीज़ लोगों ने सीखनी है 20 साल में, वो आपने पहले दिन ही सीख ली। तो ये तो है तजुर्बा के जी, कम से कम 20 साल अगर उसका एक्सपीरियंस है और कोई 2 माह में उसको बहुत सारी बातें बता दी, तो कम से कम अपना 10 साल का तजुर्बा तो आपको दे दिया। ठीक है जी। तो ये होती है मेंटोरिंग, लेकिन ये उस बंदे की होती है जो फील्ड के लिए नया हो। दूसरी चीज होती है जी कोचिंग। मेंटोरिंग उसकी होती है जो फील्ड में नया है, और कोचिंग उसकी होती है जो पहले से बहुत कुछ जानता है, माहिर है अपनी फील्ड में। जैसे आपके मैथमेटिक्स में नंबर को 80-90 आए हैं और आपके वालिद कहते हैं कि इसको यार कोचिंग करा दो, ये बच्चा यूनिवर्सिटी टॉप करेगा, ये कोचिंग। अब क्रिकेट टीम का टीचर नहीं होता, कोच होता है। सोचा आप क्यों? क्योंकि क्रिकेट टीम में पाकिस्तान के बेस्ट 5 बैट्समैन है, बेस्ट 5 बॉलर है, एक बेस्ट विकेट कीपर है। ये क्रिकेट टीम है। तो पाकिस्तान के बेस्ट बैट्समैन है ना भाई, तो उनको सिखाना थोड़ी है, उनको ट्यूशन थोड़ी नहीं, वो तो पहले ही अपने काम में माहिर। तो ये जो रिलेशनशिप है ना भाईजान, ये 1 to 1 होता है। क्योंकि एक बंदा 98 पे 2 दफा आउट हो गया, सो नहीं करके आया, तो कोच को अलग से देखना पड़ेगा ना कि इसके जहन में क्या ऐसा चलता है कि 98 तक तो जहाज की तरह चल रहा होता है, यानी कि ऐसे चल रहा होता है जैसे मिसाइल चल गया, रन स्कोर पे स्कोर, और 98 पे आके कैच पकड़ा के आ जाता है। तो चक्कर क्या है? यहाँ पे स्किल्स भी देनी है, लेकिन स्किल से ज्यादा जो है वो है सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ाना। क्योंकि ये तो बेस्ट लोग हैं, बेस्ट लोगों को सिखाना है तो जाहिर है उन्हें कॉन्फिडेंस देना है, बाकी तो उनके पास है। और तीसरी चीज जो है वो ये है कि इनकी जो है वो कोचिंग क्वालिटीज जो है ना, जो कोच है वो बहुत ज्यादा हाईली क्वालिटीज ऑफ एक्सपर्टीज उसमें होनी चाहिए। उसकी वजह ये है कि ये गुरु है, और गुरु को सिखाने के लिए महागुरु चाहिए होता है। अब आप पाकिस्तान क्रिकेट टीम का कोच मुझे लगा दें, तो ना मुझे को बैटिंग उस लेवल की आएगी ना बॉलिंग। वो मुझे वैसे मैं मिनट अल्लाह कर लूँ तो कोच मान लेंगे कि चलो यार गरीब आदमी की तनख्वाह लगी हुई है, पहले वाला भी कौन सा सही काम कर रहा था। लेकिन वैसे अगर आपने क्रिकेट बैट्समैन का कोच लगाना है तो भाई कोई इंजमामुल हक को लगाओ, कोई मीर मियांदाद को लगाओ। अगर बॉलिंग कोच लगाना है तो कोई वकार यूनुस वसीम अकरम को लगाओ, मुझे क्या आता है। तो ये है जी, इसको कहते हैं कोचिंग। अब बात ये समझ आई कि मेंटोरिंग उसकी होती है जो फील्ड में नया होता है, और कोचिंग उसकी होती है जो पहले से बहुत कुछ जानता है, लेकिन उसका कॉन्फिडेंस बढ़ाना है, उसका जो है वो हमने एक्सपोजर लेवल बढ़ाना है ताकि वो बंदा जो है कामयाब हो और कामयाब हो। तीसरी चीज आ जाती है काउंसलिंग। काउंसलिंग आम तौर पर उस वक्त होती है, जो मेरा मुशाहिदा है, कि जब
ایک بندہ اپنی فیلڈ میں بالکل ٹھیک ہے, صحیح کام کر رہا تھا, بڑے سالوں سے کر رہا تھا, لیکن اچانک ایٹیچیوڈ بگڑ گیا, پتہ نہیں کیا ہوا ہے کہ اپنے سب آرڈینیٹ کی بڑی انسلٹ کی ہے, ٹھیک ہے جی, اپنے اسسٹنٹ کی بڑی بےزتی کر دی ہے, اور اپنے سپروائزر کے ساتھ لڑ پڑا. بھائی اس کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو گیا, لہٰذا اس کو ایک پرپز فل ریلیشن شپ اس کے ساتھ بنانا پڑے گا, اس کی مدد کرنی پڑے گی تاکہ یہ اپنی مدد کرے. یعنی کونسلنگ ہے کیا کہ ہیلپ سم ون سو دیٹ ہی اور شی کین ہیلپ ہم سیلف اور ہر سیلف. کسی کی مدد کرو تاکہ وہ اپنی مدد کرے اور اپنے معاملات کو بہتر مینیج کرے. ٹھیک ہو گئی بات؟ آپ ذرا یہ ہیڈنگ دیکھیے, میں ذرا ایک گلاس پانی پکڑتا ہوں اتنی دیر, ذرا غور کریں ان کے اوپر کہ کیا کیا 5 چیزیں ہیں جو ضروری ہیں کاؤنسلنگ میں. اچھا جی, تو بات جناب ہم یہ کر رہے تھے کہ بات یہ ہے کہ کاؤنسلنگ کرنی تاکہ وہ اپنی کاؤنسلنگ کر سکے, اپنے آپ کو بہتر کر سکے. دیکھیں میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ کسی بندے کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ جاب کون سی کرے. چھوٹا بھائی ہے, اس نے کوالیفائی کر لیا ہے, سی ایم میں کوالیفائی کر لیا ہے, یا اس نے ایم بی اے کر لیا ہے فائنینس میں, لیکن سمجھ نہیں آ رہی جاب کیا کرے. بڑا پریشان ہے, 3-4 جابس کی آفر ہے, سمجھ نہیں آ رہی کریئر کون سا جوائن کرے. دیکھیے کاؤنسلنگ کبھی بھی ڈائریکشنل نہیں ہوتی. آپ فیصلہ کر کے نہیں بتا سکتے کہ لو بھائی میری بات مانو بینکنگ جوائن کر لو, نہیں, یہ آپ کا کام نہیں. ٹھیک ہے جی, آپ کا کام یہ ہے کہ آپ اس کو گائیڈ کریں, سمجھائیں کہ بینکنگ میں یہ فائدہ ہے, انڈسٹری میں یہ فائدہ ہے, آڈٹ فرم میں یہ فائدہ ہے, اور اس چیز میں یہ فائدہ ہے, مارکیٹنگ میں یہ فائدہ ہے, آگے آپ یا ایڈمنسٹریشن میں یہ فائدہ, آپ اسے پروجیکٹ مینجمنٹ میں یہ فائدہ ہے. تو آپ اسے جو ہے وہ انفارمیشن دیں, لیکن فیصلہ اسے کرنے دیں, چونکہ کبھی بھی کاؤنسلنگ ڈائریکشنل نہیں ہوتی. میں اس سے بھی آسان مثال دیتا ہوں. چھوٹا بھائی ہے, اس کی شادی کا وقت آ گیا ہے, اور گھر والے دباؤ ڈال رہے ہیں کہ شادی کرو, 2-3 پرپوزل ہیں, بڑا پریشان ہے. ہم اسے سمجھاتے ہیں کہ دیکھو بھائی بات یہ ہے, ہم اسے یہ کہیں کہ چلو جی یہ جو لیڈی ہیں اے بی سی یا جے ٹی جو بھی ہیں, ان کے ساتھ شادی کر لو. یہ ہم نہیں کر سکتے, یہ اس کی لائف ہے. ہمیں بتانا یہ ہے کہ یہ جو خاتون ہیں یہ حافظ قرآن ہیں, یہ دین وہ جانتی ہیں, اگر آپ ان سے شادی کریں گے تو آپ کی آنے والی نسل بڑی نیک ہوگی. اچھا, یہ جو ای میل ہے اس کے بعد بزنس پلان ہے, اگر آپ بزنس کو ڈیل کریں گے تو آپ کی فائنینشیل ہیلپ ہو جائے گی ان کی طرف سے. یہ لیڈی ہیں, یہ کوالیفائڈ ہیں, جاب کرتی ہیں, ان کے ساتھ اگر آپ لائف گزاریں گے تو آپ کو جو ہے وہ ایک مطلب ڈیول کیریئر فیملی بن جائے گی, تو آپ کا جو ہے فائنینشیل بڑی اچھی نیڈ مینیج ہو جائیں گی. تو یہ آپ کر سکتے ہیں, لیکن آپ اس کو
کوئی ہدایات نہیں دے سکتے یا ڈائریکشن نہیں دے سکتے. کیوں نہیں دے سکتے؟ کہ یہ اس کی لائف ہے. ورنہ ایک وقت آئے گا وہ کہے گا جی آپ نے غلطی کی, آپ نے فیصلہ غلط کروایا. یہ تو گاڑی کی چوائس ہو, لائف کی چوائس ہو, جاب کی چوائس ہو, کسی بھی کاؤنسلنگ کرنی ہو, نیور گیو ڈائریکشنز. وی پرووائڈ انفارمیشن, وی پرووائڈ نالج, بٹ the decision is depend on the person, وہ بندے کے اوپر. اب اس کا طریقہ کیا ہے؟ پہلی بات تو ہمیں یہ سمجھ آ گئی کہ کاؤنسلنگ ہوتی کیا ہے, کہ ہیلپ اے پرسن سو دیٹ ہی اور شی کین ہیلپ ہمسیلف اور ہرسیلف. اب پہلی بات یہ ہے کہ ہمیں جو معلومات لینی ہے وہ معلومات جو ہے وہ آبزرو زیادہ کرنی ہے, اور جو ہے ہم نے باتوں کو پوچھنا کم ہے, سمجھنا زیادہ ہے. ٹھیک ہے, یہ نہیں ہے کہ ہم ہر سوال اس سے پوچھیں وہ اریٹیٹ ہو جائے. کچھ معاملات سینسیٹیو ہیں جن پہ ہم نے بات نہیں کرنی. مثال کے طور پہ ہو سکتا ہے کہ وی آر مسلم, ہی مے ناٹ بی مسلم, وہ سکھ ہے, عیسائی ہے, وہ جو ہے وہ پارسی ہے, وہ ہندو ہے, جو بھی اس کا اپنا ریلیجن, ہم اس پہ بات نہیں کرنی. تو ہمیں زیادہ آبزروینٹ رہنا ہے, اور بات کو پوچھنا کم ہے, سمجھنا زیادہ, اور سینسیٹیو ایشوز کو ہم نے ٹچ نہیں کرنا. ہم نے امپیتھیٹک رہنا ہے کہ جب بھی وہ ہمارے ساتھ کوئی بات شیئر کرے ہمیں اسے اپریشیٹ کرنا ہے کہ وہ پرابلم جو ہے وہ اس کو شیئر بھی کرے, اوپن بھی کرے, اور اس پہ سوچے بھی. کیونکہ ہم اسے انکریج کریں گے کہ دیکھو کہ اسے شیئر کرو گے تمہارا غم ہلکا ہو جائے گا, کوئی راستہ نکلے, تاکہ اور اس کو کہنا بھی ہے کہ اس پرابلم کو وہ رکھ نہ دے بلکہ سوچے کیسے حل کرنا ہے. اور پھر آپ اس کو یہ بھی کہیں گے کہ جناب جو ہے امپارشل رہنا ہے. آپ نے خود نہیں ڈائریکشن دینی, آپ نے معلومات دینی, فیصلہ اس نے کرنا ہے. لیکن اس کے ہر مسئلے کو ہمیں ٹریٹ کرنا ہے کانفیڈینشیلٹی سے, کہ اس کے راز دوسروں سے کھول نہیں دینے. اگر راز کھول دیں گے تو پھر تو آپ نے اس کے ساتھ دشمنی کی ہے, کاؤنسلنگ تھوڑی کی ہے. تو آپ کو اسے اعتماد دینا چاہیے کہ بھائی کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے, بی کانفیڈنٹ. اور اسے جو ہے آپ نے جو ہے وہ یہ اعتماد دینا ہے کہ تمہارے راز جو ہے نا وہ راز ہے, یہ جا نہیں سکتے. ہمارا دل جو ہے بند کلا ہے, جو بتاؤ گے ہمارے پاس ہی رہے گا, تاکہ وہ کھل کے آپ سے مدد مانگ بھی سکے. تو یہاں پہ آ کے کاؤنسلنگ کا مسئلہ حل ہو گیا. دیکھیے, کوچ مینٹورنگ کریں گے جو فیلڈ پہ نیا ہوگا, کوچنگ کریں گے اس کی جو کہ کافی کچھ جانتا ہے لیکن اسے کانفیڈنس امپروو کرنے کی ضرورت ہے, اور کاؤنسلنگ اس کی کریں گے جس کوئی جو ہے ہمیں پرسنل لائف میں جھانکنا پڑے اور اس کی مدد کرنی پڑے تاکہ وہ ڈیسیژنز لے سکے. اب آج کا لیکچر اگر آپ دیکھتے ہیں تو آج کے لیکچر میں صرف میرے نزدیک 3 باتیں اہم تھیں. ایک میں نے بات کی کہ جناب لرننگ کے اوپر, کوپس لرننگ سائیکل. دوسرا میں نے پرسنل ڈیولپمنٹ پلان شیئر کیا, اور تیسرا میں نے پلاننگ کے میتھڈ آپ کے ساتھ شیئر کیا. یہ صرف آج کا کام تھا. کل کے کام کے اندر تو صرف ہیملن کا ایک ٹریننگ ایویلیویشن میتھڈ تھا جس پہ ہم نے بات کی تھی. تو صرف یہ چیزیں تھیں. اب جہاں تک سوال ہے آپ کا کہ جی کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ضروری ہیں, بات کرنی بھی چاہیے ان کے اوپر, جیسے کہ یہاں پہ آ کے ہم ایچ آر کے سیکشن کو جو ہے سم اپ کر دیتے ہیں. ہاں البتہ یہ ہے کہ تھوڑی سی ڈیوٹی آپ کی لگاتے ہیں کہ جتنی آپ نے ایف او ایم میں موٹیویشنل تھیوریز پڑھی تھی ان کو ایک دفعہ گو اہیڈ کرنا ہے آپ نے, جس میں میسلا ہے, میکریگر ہے, ایکسپیکٹینسی تھیوری ہے. تو ان سب کو جو ہے آپ نے ڈیل کرنا ہے. اچھا, تو ان سب کو آپ نے ڈیل کرنا ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا, اب جو بات اس کے بعد ضروری ہے وہ یہ ہے جناب کہ ایک جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ اب اس کے بعد میرا جو ہے مین سیکشن جو رہ گیا وہ مارکیٹنگ کا ہے, اور ایک سیکشن چھوٹا سا ہے وہ ہے پرفارمنس, آرگنائزیشن پرفارمنس آف پیپل کا ہے. تو یہ 2 ٹاپک جو ہیں میرے ڈیو ہیں. میری کوشش یہ ہے کہ میں ان کو سے کوئی 2 ہفتے یا 2.5 ہفتے مارکیٹنگ کے ٹاپکس کو دے دوں, اور 1.5 یعنی 1.5 ہفتہ جو ہے وہ آرگنائزیشن پرفارمنس میں یہ اس کو دے دوں, اور اس کے بعد جو ہے کورس کو ہم دسمبر کے اینڈ تک لازماً سم اپ کر لیں.
تو یہ میرا اپنا پلان ہے انشاءاللہ. باقی دعا کیجیے اللہ صحت دے زندگی دے تو پھر یہ مکمل کر لیں گے ہم. اور یہاں پہ آج کا لیکچر میں وائنڈ اپ کرنا چاہ رہا ہوں لیکن آپ کی اٹینڈنس لگاتے ہوئے. تو سب سے پہلے آپ کا فیڈ بیک کیسا رہا, سمجھ آ گیا بات کہ نہیں؟ تو فرسٹ آف آل نیڈ یور فیڈ بیک. چیٹ باکس چل رہا ہے, جلدی سے دے دیں پھر آپ بھی کھانا کھانے جا سکیں گے, میں بھی جا سکوں گا. ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہوگی بات, ٹھیک ہوگی. گڈ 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 گڈ. اچھا تو ٹھیک ہے, مجھے یہ بات سمجھ آ گئی کہ آپ کو یہ لیکچر سمجھ میں آ گیا ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا اب جو بات ہم کر رہے ہیں وہ یہ کر رہے ہیں کہ پہلے آپ کی اٹینڈنس لگائی جائے. تو اٹینڈنس کے لیے آپ کا میں دیکھتا ہوں کون کون اس وقت ہے. تو میرے ساتھ ایمن شہزاد ہیں, یہ بالکل نیا نام ہے میرے لیے, پہلے شاید میں نے نہیں پڑھا یا پہلے شاید میں رول نمبر سے بولتا رہا ہوں. ایمن شہزاد, ٹھیک ہے جی. آج ہے 2 تاریخ. اچھا اس کے علاوہ جو ہے حسان سید ہیں. حسان سید, محمد حسان نہیں, محمد حسان شاید وہی ہے, محمد حسان ہے میرے پاس نام لکھا ہوا. یس سر, محمد حسن عباس ہے رجسٹر میں میرا نام. تو یہ میں بتا ہوں. اور یاسین ہیں جی, یاسین بھی ہیں. ٹھیک ہے. اور اللہ رکھا ہے, وہ اللہ رکھا, مائک کھول کے بتا دو اللہ رکھا نہیں آیا. اچھا مطلوب احمد, محمد ساجد نہیں, سامی, سامی جو تو میں نے دیکھا ہے. یس سر, محمد یس سر, ساجد. یس سر, سامنے. محمد ساجد آ گیا. ٹھیک ہے. اچھا اور واشق بن شاہد نے بھی جواب دیے تو یہ بھی آیا ہوا ہے, اس کو بھی میں یس کر دیتا ہوں. تو میں بول دیتا ہوں کون کون حاضر ہے. محمد یاسین, محمد حسان سید, اچھا جی, محمد سجاد, سامی, وقاص بن شاہد اور ایمن شہزاد, یہ حاضر ہیں. اور کوئی بچہ سر وہ امان شہزاد ہے میرے خیال سے. امان. اچھا واجد, واجد کا نہیں بولا, واجد بھی ہے. اچھا سر اور وہ کوئی کل کی اٹینڈنس بھی نہیں گئی, کل محمد گزرا تھا کل. واجد میں نے لگائی ہے یار, کل بھی لگا دی, تیری فکر نہ. سر محمد ساجد منیر میرا نام ہے. محمد ساجد, ہاں محمد ساجد منیر. یس میں جی جی نام مجھے دو بچوں پہ ٹھیک ہو گیا جی. جی اوکے اوکے سر. اوکے, اللہ حافظ. ایمن بھائی, امن شہزاد, حسن بھیا آپ نے آج چیٹ روم بند کروا دیا تھا یار. کیا آپ نے چیٹ روم بند کروا دیا تھا یار دوست. میں نے کیسے؟ مرضی ہے بھیا آپ کی, کیا چاہ رہے ہیں آپ کھل کے بتائیں میں جی. کسی اور کو کر رہا تھا, میں یہ غلطی سے یہاں کر دیا میں نے. اچھا ڈائریکٹ میسج کر رہے تھے, یہاں پہ کر دیا. ہاں میں دیکھ رہا, میں کہ یار حسن کو کیا ہوا. تجھے میں ان باکس میں بتاتا ہوں میں کسے کر رہا تھا. اوکے ہو گیا. آپ اس طرح کریں نا, میرے نمبر پہ واٹس ایپ پہ کر دیجیے گا, اس پہ نہ کریں, یہ خطرناک ہی ہے. جی جی مجھے سمجھ جیسا. اوکے ہو گیا. اوکے برو, اللہ حافظ. اوکے.